जिस मुल्क पाकिस्तान को आजाद करने के लिए गुंबद खिजरा छोड़कर हुजूर आए, उसी मुल्क पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल मीडिया पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरेआम गुस्ताखी की जाए, फिर कहते हैं 15 दिन के लिए हमने लाइसेंस मुअत्तल किया है। मैंने कहा डूब कर मार जाओ। अगर एक मौलवी एक जज के बारे में बात करे तो तुम 35 साल की सजा दो। क्या उस जज की जनाब इज्जत हुजूर की इज्जत से बढ़कर थी? अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी, आप रो पड़े थे, इकबाल तेरे होते हुए मुल्क पाकिस्तान के अंदर ये होता रहा तो मैं हुजूर को क्या मुंह दिखाऊंगा। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने अपने बाप के मुंह पर तमाचा मार दिया था। फिर वो सीएम साहबा जो कहती हैं मैं भी हर साल मिलाद मनाती हूँ, मैं भी कहता हूँ आप हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन सीएम साहबा साल बाद तुम मिलाद तो मना लेती हो। आज उसी मिलाद वाले नबी की तुम्हारी हुक्मरानी के अंदर ये काम हुआ है। आज तुम्हें वो मिलाद वाले नहीं याद आ रहे कि इमाम रब्बानी फरमाते हैं कि एक रात मैंने ख्वाब में जन्नत की सैर की। जन्नत की सैर करते करते आप फरमाते हैं मैं जहन्नम के अंदर चला गया, और मैं वहां जब पहुंचा जहन्नम के अंदर, मैंने जहन्नम के दरोगा हजरत मालिक से फरमाया, मैंने ये कौन सा प्यार है कि हुजूर की गुस्ताखी होती रहे और हम खामोश होकर बैठे रहे। ये ऐसी तकरीरें हमसे नहीं होती, और ना ही ऐसे हम मौलवी हैं कि जनाब जहां पर माल मिलेगा हम बिक जाएंगे। हम बिकने वाले मौलवी नहीं है। जियो न्यूज का बाईकाट है, और इसके अलावा कोई चैनल हो जो हुजूर की इज्जत और नमूस पर हमला करे, हम सबसे ऐलान जिहाद करेंगे, सबसे ऐलान जंग करेंगे। हमें किसी चैनल की जरूरत नहीं है, हमें किसी मीडिया की जरूरत नहीं है। हमारे पास रब का कुरान और मोहम्मद का फरमान मौजूद है बस। जिस मुल्क पाकिस्तान को आजाद करने के लिए गुंबद खिजरा छोड़कर हुजूर आए, हुजूर के सहाबा हैं, उसी मुल्क पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल मीडिया पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरेआम गुस्ताखी की जाए, वो भी 10 मुहर्रम वाले दिन। डूब कर नहीं मार जाना चाहिए उम्मत मुस्लिमा को कि ये दिन भी हमें देखने में आए। फिर कहते हैं 15 दिन के लिए हमने लाइसेंस मुअत्तल किया है। मैंने कहा डूब कर मार जाओ। अगर एक मौलवी एक जज के बारे में बात करे तो तुम 35 साल की सजा दो। 35 साल की सजा एक जज की तौहीन पर तुम सुना दो, और इंटरनेशनल मीडिया पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरेआम गुस्ताखी हो, और तुम 15 दिन के लिए लाइसेंस मुअत्तल कर रहे हो। क्या उस जज की जनाब इज्जत हुजूर की इज्जत से बढ़कर थी? अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी, आप रो पड़े थे। आपसे किसी ने पूछा कि हुजूर रोते क्यों हो? फरमाया कि मैं इस वजह से रो रहा हूँ, कल क़यामत का दिन होगा, हुजूर के सामने किस मुंह से जाऊंगा? हुजूर फरमाएंगे इकबाल जिस दीन के लिए मुझे यहाँ काफिर ने पत्थर मारे, जिस दीन के लिए 2.5 साल मैंने शेब अबी तालिब के अंदर जेल काटी, जिस दीन के लिए इमाम हुसैन अपने बच्चों को करबला में लेकर गए, अपने बच्चों को कटाया, इकबाल तेरे होते हुए मुल्क पाकिस्तान के अंदर ये होता रहा तो मैं हुजूर को क्या मुंह दिखाऊंगा? आज हमारे होते हुए ये सब कुछ हो रहा है, और फिर जो बंदा बात करे तो उसको फौरन कहते हैं जनाब इसको जेल के अंदर कर दो। हमें जेलें मंजूर हैं। हुजूर ने भी जेल काटी थी शेब अबी तालिब के अंदर, लेकिन हुजूर की इज्जत से बढ़कर हमें किसी की इज्जत अजीज नहीं है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने अपने बाप के मुंह पर तमाचा मार दिया था। आज जो अमन अमन का दर्स देते हैं वो ये भी बातें कौम को सुनाए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने बाप के मुंह पर जबरदस्त तमाचा मारा। हुजूर ने फरमाया सिद्दीक तू नहीं जानता तेरा बाप है? फरमाया या रसूल अल्लाह बाप है, जब उसने आपकी गुस्ताखी की है फिर कोई बाप नहीं है। अब्दुल्ला बिन उबई बाप था, बाप का नाम भी अब्दुल्ला था, बेटे का नाम भी अब्दुल्ला था। बाप ने हुजूर के बारे में बात की, अब्दुल्ला को पता चला, बेटे को पता चला, बेटा आया, जनाब मदीना का जो रास्ता जाता था मदीने के बाहर यह बात हुई थी। अब वो फौरन दौड़ा, दौड़ते दौड़ते मदीने के उस रास्ते पर आकर खड़ा हो गया जहां से काफिला गुजरना था। अब्दुल्ला वहां खड़ा है, बाप आ रहा है, बाप काफिर था, बेटा जनाब मुसलमान था, हुजूर का गुलाम था। जैसे ही बाप आया अब्दुल्ला ने तलवार नियाम से निकाली, निकाल कर बाप के यहीं पर हाथ रखा और मैं कह के मैं जलील हूँ और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्जत वाले हैं, अगर तू कहता है तो ठीक, वरना यहीं तेरी गर्दन उड़ा कर रख दूंगा। बाप को बेटा जनाब गिरबान से पकड़ कर कह रहा है, फरमाया यही कहे कि मैं जनाब जिल्लत वाला हूँ, मैं रुसवा हूँ, मैं जलील हूँ कायनात के अंदर, हुजूर की इज्जत वराउल वरा है। फरमाया ये बात कह वरना तेरी गर्दन उड़ा दूंगा। हुजूर आए, हुजूर के सहाबा आए, उस अब्दुल्ला बिन उबई ने हुजूर को फरमाया कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आपका गुलाम ये कह रहा है। हुजूर ने फरमाया अब्दुल्ला मसला क्या है, तुम क्यों अपने बाप को गिरबान से पकड़े हुए हो, क्यों नंगी तलवार तुमने तानी हुई है? अर्ज किया या रसूल अल्लाह ये आपको गालियां देता है, ये बाप नहीं है, ये तो बदबख्त है। जब तक ये नहीं कहेगा कि मैं जलील हूं उस वक्त तक मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। कुरान कहता है, कभी आपने पढ़ा हो, कभी आपने सुना हो तो आपको पता हो ना। कुरान कहता है कुल इनकान आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम, ये कुरान की सूरत तौबा के अंदर आया है, तवील आयत है जिसके अंदर अल्लाह करीम ने सारी चीज़ों को बयान किया। फरमाया तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारे बहन भाई, तुम्हारा क़िरबा कबीला, तुम्हारा वो तिजारत का माल, तुम्हारे वो मकान, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारा सब कुछ। फरमाया अगर अल्लाह अल्लाह के रसूल की इज्जत और जिहाद से तुम्हें प्यारे हैं फिर इंतज़ार करो, अल्लाह अपना अजाब लाएगा तुम पर। अगर ये चीज़ें तुम्हें अल्लाह के महबूब से
اور اللہ کے رسول سے اور اگر دین سے اگر جہاد سے یہ چیزیں تمہیں پیاری ہیں، فرمایا انتظار کرو، پھر اللہ تم پر اپنا عذاب لائے گا۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ کبھی فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ آج ہر بندہ اپنے ایمان کو جھنجھوڑے، ہم کس حال میں رہ رہے ہیں۔ یہ دنیا عارضی ہے، 4 دن کی چاندنی ہے، پھر اندھیری رات ہوگی، پتہ نہیں خبر ہے کسی نے آنا بھی یا نہیں آنا، لیکن حضور ضرور آئیں گے۔ آج ماں مر جائے تو بیٹی نہیں جاتی قبر میں، باپ مر جائے تو بیٹا نہیں کہتا ہے مجھے قبر کے اندر دفن کرو، لیکن یہ بات یاد رکھیں دنیا کا کوئی نہیں آئے گا رشتہ دار، لیکن گنبد خضرا والے مدینے والے آئیں گے۔ وہ آ کر جب کہیں گے کہ تمہارے ہوتے ہوئے انٹرنیشنل میڈیا پر مسلمانوں کے ملک کے اندر میری شرعام گستاخیاں ہوتی رہی، تم خاموش ہو کر بیٹھے رہے، ہمارا حق بنتا ہے ہم اپنی طاقت کے مطابق جناب ہم کہیں، ان کو اجاگر کریں، ان کو جگائیں کہ جناب خدا کا خوف کرو، تم کیا تم کر رہے ہو؟ ہم کافروں کو کہتے تھے تم تو مسلمان ہو۔ پھر وہ سی ایم صاحبہ جو کہتی ہیں میں بھی ہر سال میلاد مناتی ہوں، میں بھی کہتا ہوں آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن سی ایم صاحبہ سال بعد تم میلاد تو منا لیتی ہو، آج اسی میلاد والے نبی کی تمہاری حکمرانی کے اندر یہ کام ہوا ہے، آج تمہیں وہ میلاد والے نہیں یاد آ رہے کہ انٹرنیشنل میڈیا پر جناب اس کی گستاخی کی جائے، پھر 15 دن کے لیے تم لائسنس معطل کر رہے ہو، پھر کہتے ہو مولوی دہشت گرد ہے۔ مولوی دہشت گرد نہیں ہے، مولوی آپ کو یہی بتانا چاہتے ہیں کہ خدا کا خوف کرو، اپنی آخرت کو برباد نہ کرو۔ امام ربانی مجدد الفسانی سنیں، امام ربانی فرماتے ہیں کہ ایک رات میں نے خواب میں جنت کی سیر کی، جنت کی سیر کرتے کرتے آپ فرماتے ہیں میں جہنم کے اندر چلا گیا، اور میں وہاں جب پہنچا جہنم کے اندر، میں نے جہنم کے دروغہ حضرت مالک سے فرمایا، میں نے کہا مالک وہ اکبر بادشاہ آپ نے بھی نام سنا ہوگا، اس نے امام ربانی سے ٹکر لی تھی، بڑے بڑے بادشاہوں نے ٹکر لی ہے، کوئی نہیں رہا، اور رہنا انہوں نے بھی نہیں ہے، سب چلے گئے ہیں۔ تو امام ربانی فرماتے ہیں میں نے حضرت مالک سے فرمایا، دروغہ جہنم سے فرمایا، میں نے کہا کہ مالک وہ اکبر بادشاہ کہاں ہے جو حضور کے دین کو کاٹتا تھا، حضور کے دین کے خلاف کھڑا ہوتا تھا، ذرا دکھاؤ نا اکبر بادشاہ کہاں ہے، سنیں اپنے دلوں کے کانوں کو کھول کر، آپ شعر و شاعری بھی سنتے رہتے ہو، کبھی یہ باتیں بھی سنا کریں۔ امام ربانی فرماتے ہیں میں نے کہا مالک کہاں ہے نا وہ اکبر بادشاہ جو حضور کے دین کو کاٹتا تھا، حضور کے دین کے مخالفت کرتا تھا، کہاں ہے وہ اکبر بادشاہ؟ فرماتے ہیں اتنی دیر میں فرشتوں نے ایک پیٹی لائے، اور میں نے کہا میں نے تو اکبر بادشاہ کا پوچھا، پیٹی کا نہیں پوچھا، انہوں نے پیٹی کا وہ اوپر سے ڈھک کھولا، اور کیا دیکھتا ہوں ایک کونے کے اندر ایک چھوٹا سا چوہا پڑا ہوا ہے۔ میں نے کہا مالک میں نے اکبر بادشاہ کا پوچھا، چوہے کا نہیں پوچھا۔ تو مالک دروغہ جہنم کہنے لگا کہ امام ربانی یہی وہ بندہ ہے جو حضور کے دین کو کاٹتا تھا، اللہ نے اس کو چوہا بنا کر رکھ دیا۔ اور میں امام ربانی یہ وہ بادشاہ ہے، یہ وہ اکبر بادشاہ ہے جو دین کی مخالفت کیا کرتا تھا، حضور کے دین کو کاٹتا تھا، اللہ نے اس کو سزا یہ دی ہے، چوہا بنا کر اللہ نے اس پیٹی کے اندر بند کر کے جہنم کے اندر پھینک دیا ہے۔ اگر کوئی بندہ حضور کے دین کو کاٹے تو اس کی سزا یہ ہے، تو جو دین والے کو کاٹے اس کی سزا کیا ہوگی؟ وہ نبی جس کے صدقے سے ہمیں یہ سب کچھ ملا، یہ ہمیں ملک ملا، یہ ممبر و محراب ملے، یہ مساجد ملے، یہ قرآن ملا، یہ حدیث ملی، ہمیں ماں باپ ملے، اولاد ملے، بہن بھائی ملے، کنبہ قبیلہ ملا، سب کچھ جس نبی کے صدقے سے ہمیں ملا، آج اس نبی کی عزت اور ناموس پر مسئلہ انٹرنیشنل میڈیا پر کیا جائے، پھر اس کے خاکے شائع کیا جائیں، پوری دنیا کو دکھایا جائے، پھر کہا جائے کہ نہیں جناب ہم سے غلطی ہوگی ہے، مجھ سے غلطی ہو تو آپ کہیں گے قاری صاحب آپ بے وقوف تھے، آپ کو پتہ نہیں چلا آپ نے یہ بات کیا ہے۔ کہتے ہیں مولوی ان پڑھ ہوتے ہیں، ہم تو ان پڑھ ہیں، آپ تو پڑھے لکھے تھے نا، ہمیں تو کسی چیز کی سمجھ نہیں ہے، آپ تو سارا کچھ سمجھنے والے تھے، اور آپ کی نگرانی میں یہ سب کچھ ہوا۔ تو ہم کہتے ہیں کہ خدا کا خوف کرو، اس کا بائیکاٹ کیا جائے، اور جو لوگ جیو نیوز چینل دیکھتے ہیں میں ان سے ہاتھ جوڑ کر بنتی کرتا ہوں خدا کے لیے اپنی آخرت کو برباد نہ کریں۔ میں آج ہوں کل چلا جاؤں گا، پتہ نہیں کتنے سا ہیں، کتنے لمحے یہاں ہوں، کتنا وقت میرا دنیا میں ہے، کتنا وقت میرا اس دھرتی کے اندر ہے، اس منبر پر ہے، کب ختم ہو جائے پتہ نہیں ہے، ابھی سانسیں یہ چلتی ہیں یا نہیں چلتی۔ قرآن کہتا ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ جب وعدہ مقرر آ جاتا ہے بندہ نہ ایک لمحہ آگے جا سکتا ہے، نہ ایک لمحہ پیچھے جا سکتا ہے، نہ قدم آگے اٹھا سکتا ہے، نہ قدم پیچھے اٹھا سکتا ہے، پتہ نہیں ہے کب یہ سانسیں نکل جائیں، لیکن کم از کم ہم یہ تو جا کر کہیں کہ یا رسول اللہ جتنا ہمارے پاس طاقت تھی ہم نے بھی آپ کی عزت اور ناموس کے لیے دفاع کیا تھا۔
کم از کم ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں نا، ہم روڈ نہیں بند کر سکتے، ہم جناب وہ بندوقیں نہیں اٹھا سکتے، کچھ اور نہیں کر سکتے، کم از کم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ جو تم نے کیا ہے یہ تم نے ٹھیک نہیں کیا، تم نے یہ جو کام کیا ہے، تم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پر جو تم نے حملہ کیا ہے یہ تم نے ٹھیک نہیں کیا، اور جیو نیوز کا بائیکاٹ کیا جائے، ہزاروں ہاں گستاخیاں ان پر پڑی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی ہمارے لوگ کہتے ہیں جیو پر بیٹھیں گے خبریں سنیں گے۔ آپ کو حضور کی عزت کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کو خبریں زیادہ پیاری ہیں۔ سنیں، میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیہ تھی، غزوہ احد کا موقع تھا، حضور کے صحابہ نے بھی حضور سے پیار کیا ہے۔ یہ کون سا پیار ہے کہ حضور کی گستاخی ہوتی رہے اور ہم خاموش ہو کر بیٹھے رہے؟ یہ ایسی تقریریں ہم سے نہیں ہوتی، اور نہ ہی ایسے ہم مولوی ہیں کہ جناب جہاں پر مال ملے گا ہم بک جائیں گے، ہم بکنے والے مولوی نہیں ہیں۔ یہ کلندر لاہوری نے فرمایا تھا، علامہ اقبال نے فرمایا تھا، فرمایا نہ شبب نہ شب پرستم کہ حدیث خواب گویم چوں غلام آفتابم از ہم آفتاب گویم، فرمایا کہ نہ ہم کالے ہیں نہ ہم کالیاں گلاں کرتے ہیں، ہم چمکنے والے محبوب کے غلام ہیں اور گلاں بھی چمکنیاں ہوا کرتے ہیں۔ ہم کوئی کالے نہیں ہیں، نہ کسی کے کانے ہیں، ہمیں جو کچھ ملتا ہے یہ گنبد خضرا سے ملتا ہے، اور جو کچھ آپ کو بھی مل رہا ہے یہ گنبد خضرا کا صدقہ ہے۔ اگر حضور نہ ہوتے تو ہمیں کچھ نہ ملتا۔ میں آپ کو بات کر رہا تھا غزوہ احد کے موقع پر حضرت سمیرہ بنت قیس یہ صحابیہ تھی، ان کے 4 رشتے اس جنگ کے اندر شریک ہوئے، 4 رشتے، باپ شریک ہوا، بیٹا شریک ہوا، بھائی شریک ہوا، گھر والا بھی شریک ہوا تھا، 4 رشتے اس کے جنگ کے اندر شریک ہوئے۔ پہلا گروہ آیا جنگ کے بعد، یہ حضرت سمیرہ بنت قیس راستے پر کھڑی ہوئی، پہلا گروہ آیا، قافلہ آیا، آپ نے پوچھا سناؤ حضور کا کیا حال ہے؟ لوگوں نے کہا آپ کا باپ شہید ہو گیا ہے، فرمایا باپ کا نہیں پوچھا، حضور کا پوچھا ہے، انہوں نے کہا حضور ٹھیک ہے۔ دوسرا قافلہ آیا، فرمایا سناؤ حضور کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا جناب تمہارا بیٹا شہید ہو گیا ہے، فرمایا بیٹا نہیں پوچھا حضور کا پوچھا ہے، بتاؤ حضور کا کیا حال ہے؟ تیسرا قافلہ آیا، پھر پوچھا، فرمایا حضور کا کیا حال ہے؟ لوگوں نے کہا کہ آپ کا خامد شہید ہو گیا ہے، فرمایا خامد کا نہیں پوچھا حضور کا پوچھا ہے، بتاؤ حضور کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا حضور ٹھیک ہے۔ چوتھا قافلہ آیا، پھر آپ نے پوچھا حضور کا بتاؤ حضور کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا کہ باپ بھی شہید ہو گیا، بیٹا بھی شہید ہو گیا، بھائی بھی شہید ہو گیا، خامد بھی شہید ہو گیا، چاروں کو چارے عزیز رشتے تمہارے شہید ہو گئے۔ آپ نے فرمایا نہیں پوچھا، رشتہ داروں کا نہیں پوچھا، میں نے اگر پوچھا ہے تو وہ گنبد والے خضرا کا پوچھا ہے، پوچھا ہے تو مدینے والے کا پوچھا ہے، پوچھا ہے تو تاجدار انبیاء کا پوچھا ہے، پوچھا ہے تو ختم نبوت کا پوچھا ہے، پوچھا ہے تو آمنہ کے لال کا پوچھا ہے، پوچھا ہے تو اس پروردگار کے محبوب کے بارے میں پوچھا ہے۔ صحابہ نے کہا حضور صحیح ہے، سلامت ہے، حضور تشریف لا کر آ رہے ہیں۔ اب حضور سامنے آئے، حضرت سمیرہ آگے بڑھی اور بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر بوسہ دیا۔ حضور نے فرمایا تمہارے 4 رشتے شہید ہو چکے ہیں، اللہ کے راہ پر قربان ہو چکے ہیں۔ آپ نے جو جملہ اس وقت فرمایا تھا، فرمایا کل مصیبت بعدک جلل، فرمایا یا رسول اللہ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کس رشتے کی ضرورت ہے؟ میں یا رسول اللہ رشتے نہیں چاہیے، آپ چاہیے تھے، یا رسول اللہ آپ آباد ہے، آپ ٹھیک ہے، تو فرمایا دنیا کائنات، فرمایا سارا جہان غرق ہو جائے مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ حضور کے صحابہ تھے۔ حضور کے جب دندان مبارک پر کافر نے پتھر مارا، غزوہ احد کے موقع پر پتھر لگا، حضور کا دندان زخمی ہوا تھا، اور بعض کہتے ہیں شہید ہوا، شہید نہیں ہوا تھا، صرف زخمی ہوا تھا حضور کا دندان۔ بعض خطیب کہہ دیتے ہیں کہ شہید ہوا، شہید نہیں ہوا، صرف زخمی ہوا تھا، خون نیچے آیا۔ حضور کے صحابی آئے، عرض کیا یا رسول اللہ یہ کس نے مارا؟ حضور نے اشارہ کیا، فرمایا فلاں کافر نے مارا۔ اب صحابی نے تلوار نیام سے نکالی، دوڑتا ہوا چلا گیا، آگے آگے وہ کافر ہے، پیچھے پیچھے حضور کے صحابی ہیں۔ فرمایا رک، تو نے میرے نبی کو مارا، تو نے میرے نبی کو پتھر مارا۔ جیسے ہی گستاخ سامنے آیا، وہ کافر سامنے آیا، آپ نے گردن اڑائی، وہ گردن پکڑی، ہاتھ سے پکڑ کر حضور کی بارگاہ میں لے آئے، اور میں عرض کیا اس گستاخ نے آپ کا جناب دندان پر پتھر مارے تھے، اس نے آپ کو زخمی کیا، اور میں یا رسول اللہ جو آپ کو نقصان پہنچائے گا اس کا حال یہی ہوگا، اور میں یا رسول اللہ یہ حال ہم اس کا رکھ دیں گے جو آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ اگر آج ہم بات کریں، لوگ کہتے ہیں کہ جناب مولوی پتہ نہیں کیا ہے، مولویوں کو کچھ نہیں ہوا ہے۔ مولوی آپ کے ایمان کو جگانا چاہتے ہیں، خدا کے لیے خدا کا خوف کریں، اپنے ایمانوں کی حفاظت کریں۔ قبر میں جانا ہے، رسول اللہ کے سامنے آئے ہیں، رسول اللہ فرمائیں گے اوے مسلمانوں تمہارے ہوتے ہوئے
इंटरनेशनल मीडिया पर मेरी गुस्ताखियाँ की जाए, जिस दीन के लिए अमीर हमजा के जिगर के टुकड़े हुए, जिस दीन के लिए अमीर हमजा के जिगर को पारा पारा किया गया, जिस दीन के लिए इमाम हुसैन को करबला के अंदर बच्चों के सामने शहीद किया गया, जिस दीन के लिए अली असगर को शहीद किया गया, जिस दीन के लिए अली अकबर को शहीद किया गया, जिस दीन के लिए गाजी अब्बास को शहीद किया गया, जिस दीन के लिए 72 को शहीद किया गया और जनाब बगैर पानी के शहीद किया गया और ऐसे बेदर्दी के साथ शहीद किया गया, और तुम्हारे होते हुए तुम्हारे मुल्क के अंदर ये होता रहा, तुम कहाँ थे? हमने जवाब नहीं देना, जाना है कब्र में, जवाब देना है अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में। लेकिन कम अज़ कम हमें ये ज़रूर करना चाहिए कि हम अपने ईमान को बचाएं, हम इस हुकूमत को उजागर करें, उनको बताएं कि खुदा का खौफ करो, ये काम तुम ना करो। अगर बनी इसराइल की कौम कोई गुनाह करे तो पूरी पूरी जनाब बस्तियां गर्क हो जाएं, पूरे पूरे जनाब इलाके ख़त्म हो जाएं। अगर इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर हुजूर की गुस्ताखी की जाए तो फिर वो वक़्त दूर नहीं है, हम पर भी बनी इसराइल की तरह पत्थर बरसेंगे। उस वक़्त को याद करो, वो कोई ज़्यादा काम नहीं करते थे, वो भी इसी तरह के गुनाह करते थे। अल्लाह ने अजाब क्या दिया? पूरी पूरी बस्तियों को तबाह बर्बाद करके रख दिया। अगर आज हम भी खामोश रहेंगे तो हमारे साथ भी वही वाक़या होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्रील से फरमाया जिब्रील जाओ इस बस्ती को तबाह बर्बाद कर दो। जिब्रील आए और आकर देखा कि एक अल्लाह का नेक बंदा था जो अपनी झूपड़ी के अंदर अल्लाह अल्लाह कर रहा था, रब को पुकार रहा था, रब का जिक्र अज़कार कर रहा था। जिब्रील आए, उस बंदे को देखा, वापस चले गए, रब की बारगाह में जाकर अर्ज़ किया, फरमाया कि या अल्लाह वो बंदा तेरा जिक्र कर रहा है, अल्लाह अल्लाह कर रहा है। रब ने फरमाया कि जिब्रील जाओ, मुझे उसके अल्लाह अल्लाह की ज़रूरत नहीं है। फरमाया जाओ उसको भी उस बस्ती के साथ उल्टा कर तबाह बर्बाद कर दो। जिब्रील आए और आकर उस बस्ती को उठाया, आसमानों की तरफ ले गए। हुजूर फरमाते आसमानों से जाकर जिब्रील ने फिर बस्ती को जनाब उल्टाया, पूरी बस्ती तबाह बर्बाद हो गई। फिर जिब्रील गए रब की बारगाह में, अर्ज़ किया या अल्लाह वो तो तेरा नेक बंदा था, उसने तो कोई गुनाह नहीं किए। तो रब ने फरमाया जिब्रील जहाँ हर तरफ गुस्ताखियों, जहाँ हर तरफ शराब आम हो जाए, दीन को जनाब पामाल किया जाए, दीन के जनाब तरह तरह की बातें की जाए, फरमाया वहाँ अगर एक बंदा खामोश होकर अंदर बैठ कर सिर्फ रब रब करता रहे, मुझे ऐसे रब रब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे ज़रूरत नहीं है उस बंदे के रब रब की, उसको चाहिए था निकलता मैदान में आता, लोगों को कहता हो तुम क्या कर रहे हो, खुदा का खौफ करो, ये तुम काम गलत कर रहे हो। फरमाया वो तो अंदर बैठकर रब रब कर रहा था, इसके रब रब की मुझे ज़रूरत नहीं है। फरमाया इसको भी तबाह बर्बाद कर दिया है। अगर आज हम भी खामोश रहेंगे तो फिर वो वक़्त दूर नहीं है, हम भी चले जाएंगे, हमारे साथ भी वही हशर होगा जो उसके साथ हुआ था। ग़ज़वा तबूक के मौके पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे अपने सहाबा के हमरा, आगे मुनाफिक थे, उन्होंने कुछ बात की, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हो गया। हुज़ूर को जब इल्म हुआ तो हुज़ूर ने उनको बुलाया, फरमाया तुम क्या कह रहे थे? वो कहने लगे या रसूल अल्लाह हम तो हंसी मजाक कर रहे थे, हम तो अपना सफ़र गुजार रहे थे ताकि बातों बातों में सफ़र गुजर जाएगा, बातों बातों में हम जनाब मंजिल पर पहुंच जाएंगे। हुजूर ने फरमाया कि तुम ये बातें कर रहे थे, कुरान की आयत अल्लाह ने फ़ौरन जनाब आयत नाजिल फरमाया जिब्रील जाओ मेरे महबूब को सलाम भी दो, मेरा पैगाम भी दो। कुरान की आयत आई, अल्लाह ने फरमाया ला तातज़िरू क़द कफ़रतुम बाद ईमानिकुम, फरमाया जाओ अब तुम काफिर हो चुके हो। अगर एक हंसी मजाक पर भी फ़ौरन कुरान की आयत नाजिल हो जाए, अगर आज भी अल्लाह का महबूब जिंदा होता तो कई कुरान की आयत उतर चुकी होती। आखिरी बात, तमाम अहबाब मेरे साथ मिलकर कहें कि हम आज से जियो न्यूज़ का बाइकाट करते हैं। सारे मिलकर कहें, हमने कब्र में नहीं जाना है तो मिलकर कहें कि हमने आज से जियो न्यूज़ का बाइकाट करना। मिलकर के जियो न्यूज़ का बाइकाट है, जियो न्यूज़ का बाइकाट है। और इसके अलावा कोई चैनल हो जो हुजूर की इज्जत और नमूस पर हमला करे, हम सबसे ऐलान जंग करेंगे। हमें किसी चैनल की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी मीडिया की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास रब का कुरान और मोहम्मद का फरमान मौजूद है, बस हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आखिर में मैं CM साहबा और इसके अलावा दीगर जितने भी मुक़्तदर इदारे हैं तमाम से ये मैं मुअद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि खुदा के लिए अपनी आखिरत की फ़िक्र करो और इस चैनल का मुकम्मल बाइकाट किया जाए। और जितने भी आलाकार थे जिन्होंने ये काम किया, 10 मुहर्रम वाले दिन मुसलमानों के जज्बात को उभारा, उनके जज्बात से खेला, मैं उन तमाम मुक़्तदर इदारों को ये कहना चाहता हूँ, बड़े बड़े आए, बड़े बड़े चले गए,
کرسیاں یہ ہمیشہ نہیں رہنی، آج تم ہو کل کوئی اور آئے گا، لیکن یہ بات یاد رکھنا قبر میں کوئی اور نہیں آئے گا، قبر میں مدینے والا آئے گا۔ اگر تم چاہتے ہو اپنی آخرت اچھی گزرے تو تم ان کے خلاف کارروائی کرو اور ان کو پکڑو اور ان کو 295 کے مطابق ان کو سزا دو، تاکہ دنیا کے ہر کالے قانون کو پتہ چل جائے کہ حضور کے غلام آج بھی زندہ ہیں۔